2017 में ट्रंप के तारीखी दौरा रियाज के फौरन बाद मोहम्मद बिन सलमान का उभार महज वली अहदी की तब्दीली नहीं था, बल्कि ताकत की उस गहरी असर-ए-नौ तरतीब का आगाज था जिसमें मोहम्मद बिन नाइफ से वली अहदी का मनसब वापस लेकर अपने बेटे को तख्त का वारिस नामजद कर दिया गया। क्योंकि सऊदी अरब हैवी किस्म की रेयर अर्थ मिनरल्स के बड़े ज़खायर रखता है, इसीलिए डिपार्टमेंट ऑफ वॉर और एमपी मटेरियल्स के दरमियान ये शराकत दारी चीन पर इन्हिसार कम करने में फैसला कुन किरदार अदा करेगी। हैवी रेयर अर्थ अनासिर अमेरिका की इंतहाई जदीद दिफाई सलाहियतों के बुनियादी अज्जा हैं। ये शराकत दारी अमेरिका सऊदी स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को नई गहराई देती है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। सऊदी अरब की हालिया सियासी तारीख में मोहम्मद बिन सलमान का उभार महज वली अहदी की तब्दीली नहीं था, बल्कि ताकत की उस गहरी असर-ए-नौ तरतीब का आगाज था जिसने शाही खानदान की दाखिली सियासत को नई शक्ल दी। 2017 में ट्रंप के तारीखी दौरा रियाज के फौरन बाद शाह सलमान का फैसला गैर मामूली था, जिसमें मोहम्मद बिन नाइफ से वली अहदी का मनसब वापस लेकर अपने बेटे को तख्त का वारिस नामजद कर दिया गया। सऊदी सियासत की सिमत यूं हमेशा के लिए बदल दी गई। इस फैसले ने न सिर्फ शाही खानदान के पुराने धड़े को हाशिए पर धकेल दिया, बल्कि तलवार डांस जैसे अलामती मनाजिर ने दुनिया को ये दिखाया कि वाशिंगटन और रियाज के ताल्लुकात एक नए गैर मामूली दौर में दाखिल हो चुके हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने इस तब्दीली के बाद जिस तेज़ी और सख्ती से अपने सियासी मुखालफीन को बेअसर किया, वो सऊदी हुक्मरानी के ढांचे में उनकी फैसला कुन गिरफ्त का वाज़ेह इशारा था। दूसरी जानिब ट्रंप और एमबीएस के दरमियान कायम होने वाला ये इत्तेहाद महज सफारती गर्मजोशी नहीं था, बल्कि आलमी सियासत में एक नई सफ़बंदी का नुक्ता आगाज़ भी साबित हुआ। यह हकीकत नज़रअंदाज नहीं की जा सकती कि ट्रंप ने 2015 में ही शहजादा अल वलीद बिन तलाल के ज़रिए, जो प्रिंस नाइफ के धड़े के करीब समझे जाते थे, अमरीकी सियासत पर असरअंदाज होने की कोशिशों का इल्ज़ाम खुलकर लगाया था, जिसने वाशिंगटन के अंदर सऊदी ताकत के पुराने मराकिज़ पर शकूक पैदा कर दिए थे। यही पस मंज़र मोहम्मद बिन सलमान के लिए रास्ता हमवार करता गया, यहाँ तक कि वो सऊदी अरब के नाकाबिले चैलेंज हुक्मरान के तौर पर अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने में कामयाब हो गए। आज ये सवाल बजा तौर पर सामने आता है, क्या मोहम्मद बिन सलमान की बादशाहत के लिए ख़तरात वाकई टल चुके हैं, या ये गैर मामूली इत्तेहाद एक नई आलमी सियासी हकीकत के आगाज़ की महज पहली झलक है। वाशिंगटन डीसी में सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के एक निहायत अहम मरहले की अलामत है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकातों के दौरान दोनों ममालिक एक वसी एजेंडे पर गुफ्तगू कर रहे हैं, जिसमें दिफाई और अस्करी ताउन के फ़रोग़, अहम मादनियात के शोबे में शराकत दारी की तोसी, इक़्तिसादी और सरमायाकारी ताल्लुकात की गहराई, इसी तरह इलाकाई सलामती के चैलेंजेस पर हम-आहंगी शामिल है। ये दौरा मादनियात के शोबे में दो तरफ़ा ताउन के हवाले से एक नुमाया पेशरफ्त भी है। दोनों ममालिक ने यूरेनियम, धातों, मुस्तकिल मैग्नेट्स और अहम मादनियात की सप्लाई चेन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क फॉर कोऑपरेशन कायम किया है, जिसका मकसद इस अहम शोबे में दो तरफ़ा सरमायाकारी को आसान बनाना है। इसे दोनों मुल्कों की स्ट्रेटेजिक शराकत दारी की एक संगे बुनियाद की हैसियत करार दिया जा रहा है। अमरीकी महकमा दिफा, जिसका नाम हाल ही में बदलकर डिपार्टमेंट ऑफ वॉर रखा गया है, इसने ऐलान किया है कि वो सऊदी अरब में नई रेयर अर्थ रिफाइनरी में 49% हिस्सेदारी की माली मावनत करेगा, क्योंकि सऊदी अरब हैवी किस्म की रेयर अर्थ
منرلز کے بڑے ذخائر رکھتا ہے۔ اسی لیے ڈپارٹمنٹ آف وار اور MP میٹیریلز کے درمیان یہ شراکت داری چین پر انحصار کم کرنے میں فیصلہ کن کردار ادا کرے گی، خصوصاً ایسے وقت میں جب گزشتہ برس عالمی منڈی میں ہیوی ریئر ارتھ منرلز کی رسائی شدید اتار چڑھاؤ کا شکار رہی۔ اب سوال یہ ہے کہ ہیوی ریئر ارتھ منرلز کے معاملے میں چین کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے امریکہ سعودی معدنیاتی تعاون کی اہمیت کیا ہے؟ سعودی عرب دنیا کے انتہائی قیمتی ریئر ارتھ ذخائر میں سے کچھ کا مرکز ہے۔ ملک کی وزارت صنعت و معدنی وسائل کے اندازوں کے مطابق جدہ سے تقریباً 350 کلومیٹر شمال مشرق میں واقع جبل سعید کا ذخیرہ ریئر ارتھ منرلز کے حوالے سے عالمی سطح پر چوتھا سب سے قیمتی ذخیرہ سمجھا جاتا ہے۔ اس میں تقریباً 5,52,000 ٹن ہیوی ریئر ارتھ منرلز موجود ہیں، جن میں ڈسپروزیم اور ٹربیم شامل ہیں۔ اس کے علاوہ 3,55,000 ٹن ہلکے ریئر ارتھ منرلز بھی پائے جاتے ہیں، جیسے نیوڈیمیم اور پریسیوڈیمیم۔ مزید یہ کہ اس کے ارد گرد کے غیر دریافت شدہ علاقوں میں اس سے بھی بڑے ذخائر موجود ہونے کا قوی امکان ہے، جو مستقبل میں عالمی مارکیٹ میں اہم معدنیات کے شعبے میں سعودی عرب کی اسٹریٹجک اہمیت کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں۔ ہیوی ریئر ارتھ منرلز کے یہ ذخائر امریکہ کے لیے نہایت اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ امریکہ بنیادی طور پر صرف ہلکے ریئر ارتھ منرلز پیدا کرتا ہے اور ہیوی منرلز کے لیے درآمدات پر انحصار کرتا ہے۔ بیجنگ اس انحصار کو طویل عرصے سے سمجھتا آیا ہے اور اسے اپنے جیو پولیٹیکل فائدے کے لیے استعمال بھی کرتا رہا ہے۔ صرف گزشتہ ایک سال کے دوران چین نے ہیوی ریئر ارتھ منرلز کی برآمدات پر بار بار سخت پابندیاں عائد کیں، جس کے نتیجے میں امریکہ کے ساتھ جنوبی کوریا، برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ میں ہنگامی نوعیت کے مذاکرات کرنا پڑے۔ یہ معاملہ غیر معمولی طور پر اہم ہے، کیونکہ ہیوی ریئر ارتھ عناصر امریکہ کی انتہائی جدید دفاعی صلاحیتوں کے بنیادی اجزاء ہیں۔ انہی منرل سے F-35 لڑاکا طیارے، ورجینیا اور کولمبیا کلاس آبدوزیں، ٹام ہاک میزائل، ریڈار سسٹمز، پریڈیٹر ڈرونز اور JDAM جیسے جدید اسلحہ جاتی نظام تیار کیے جاتے ہیں۔ ان کی اہمیت دفاع تک محدود نہیں، یہ منرلز اہم شہری ٹیکنالوجیز میں بھی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، جس میں گاڑیوں کے سیمی کنڈکٹرز، MRI مشینیں اور کینسر کے علاج کے لیے جدید نظام بھی شامل ہیں۔ دوسرا اہم سوال یہ ہے، امریکی ڈپارٹمنٹ آف وار، MP میٹیریلز اور سعودی عرب کی معدن کے درمیان نئی مشترکہ منصوبہ بندی امریکہ سعودی اسٹریٹجک تعاون کو کیسے آگے بڑھاتی ہے اور عالمی ریئر ارتھ ریفائننگ کو کس طرح نیا رخ دیتی ہے؟ امریکی ڈپارٹمنٹ آف وار، MP میٹیریلز اور سعودی عرب کی سرکاری کمپنی معدن نے مملکت میں ایک نئی ریئر ارتھ ریفائنری قائم کرنے کے لیے مشترکہ منصوبے کا اعلان کیا ہے۔ معدن کا 67% حصہ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کے پاس ہے، جو سعودی عرب کا ساورن ویلتھ فنڈ ہے۔ معدن گزشتہ چند برسوں میں عالمی کان کنی کے شعبے میں تیزی سے ابھری ہے اور اب مارکیٹ کیپٹلائزیشن کے لحاظ سے دنیا کی 10 بڑی کمپنیوں میں شمار ہوتی ہے۔ معاہدے کے تحت ڈپارٹمنٹ آف وار امریکی حصے یعنی 49% ایکوٹی کی مکمل مالی معاونت کرے گا، جبکہ MP میٹیریلز تکنیکی مہارت فراہم کرے گا۔ باقی 51% حصہ معدن کے پاس ہوگا۔ نئی ریفائنری سعودی عرب کی کم لاگت توانائی، مضبوط انفراسٹرکچر اور گھریلو و عالمی فیڈ سٹاک کو استعمال کرتے ہوئے ہلکے اور ہیوی ریئر ارتھ آکسائڈز تیار کرے گی، جو امریکہ، سعودی عرب اور اتحادی ممالک کی دفاعی اور صنعتی سپلائی چینز کو سہارا دیں گی۔ یہ شراکت داری امریکہ سعودی اسٹریٹجک تعلقات کو نئی گہرائی دیتی ہے اور ریئر ارتھ ریفائننگ کو چین سے ہٹ کر متنوع بنانے کی سمت ایک اہم قدم ہے۔ ویژن 2030 کے تحت سعودی عرب اپنے معدنیاتی شعبے کو معاشی تنوع کی مرکزی بنیاد میں تبدیل کر رہا ہے،
2024 میں ہی مملکت نے ریسرچ کے لیے 14 کروڑ ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری کو اپنی جانب متوجہ کیا اور وہ تیزی سے عالمی مارکیٹ کا نمایاں مرکز بنتا جا رہا ہے۔ لائسنسنگ کا عمل بھی انتہائی تیزی سے بڑھا ہے۔ 2015 میں 224 لائسنس سے بڑھ کر 2023 میں 816 تک، جو اس بات کی علامت ہے کہ ریاض اپنے معدنی وسائل کو تجارتی طور پر بروئے کار لانے کے لیے پوری سنجیدگی سے کام کر رہا ہے۔ 2016 میں معدنی ذخائر کی تخمینی قدر 1 خرب 30 ارب ڈالر تھی، 2024 میں بڑھ کر 2 خرب 50 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہے، جس میں ریئر ارتھ منرل سمیت کئی قیمتی ذخائر کی نئی دریافتیں بھی شامل ہیں۔ سعودی عرب اپنی مڈ سٹریم اور ڈاؤن سٹریم صلاحیتیں بھی تیزی سے تعمیر کر رہا ہے، جس کا ہدف 2030 تک دنیا کے 7 بڑے معدنیاتی پروسیسرز میں شامل ہونا ہے۔ ایسا ہونے کی صورت میں عالمی سپلائی چین میں چین کی اجارہ داری ختم ہو سکتی ہے، خصوصاً جب ویلیو چین کے درمیانی حصے پر چین کا غلبہ سب سے زیادہ ہے۔ سعودی عرب کے پاس تجارتی لحاظ سے قابل عمل پروسیسنگ کے لیے متعدد اسٹریٹجک برتریاں موجود ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہے کہ سعودی عرب کو وافر اور کم لاگت توانائی میسر ہے، جو اس لیے عام ہے کہ ریئر ارتھ منرلز کی ریفائننگ ان کی کان کنی کے مقابلے میں 9 سے 13 گنا زیادہ توانائی استعمال کرتی ہے۔ سعودی عرب نہ صرف فوسل فیول کے وسیع ذخائر رکھتا ہے، بلکہ اس نے قابل تجدید توانائی میں بھی بڑی سرمایہ کاری کی ہے اور دنیا کی سب سے کم توانائی لاگتوں میں شامل ہے۔ دوسرا اہم ترین ہے کہ سعودی عرب ایک انتہائی سازگار ریگولیٹری ماحول فراہم کرتا ہے۔ ویژن 2030 کے تحت مملکت نے معدنیات کے شعبے کو ترقی دینے کے لیے جدید قانونی فریم ورک متعارف کروایا ہے۔ 2021 میں مائننگ انویسٹمنٹ لا نافذ کیا گیا، جس کا مقصد سرمایہ کاری کو راغب کرنا اور صنعت کے طریقہ کار کو تیز اور آسان بنانا ہے۔ صنعت و معدنی وسائل کے وزیر بندر الخریف کے مطابق سعودی عرب میں مائننگ لائسنس 180 دن میں حاصل ہو جاتا ہے، جبکہ امریکہ میں یہی عمل 7 سے 10 سال لیتا ہے۔ تیسری عام وجہ ہے کہ سعودی عرب ایسا پروسیسنگ ہب بننے کی صلاحیت رکھتا ہے جو نہ صرف اپنے گھریلو ذخائر کو پروسیس کرے، بلکہ اتحادی ممالک سے آنے والے فیڈ سٹاک کو بھی قبول کرے۔ اس کردار سے عالمی پروسیسنگ کی کمی پوری ہو سکے گی اور دوستانہ ممالک کے درمیان قابل اعتماد سپلائی چین مستحکم ہوگی۔ اہم بات یہ ہے کہ 2024 میں جن 10 ممالک میں ریئر ارتھ ایکسپلوریشن میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری ہوئی، ان میں سے 5 ملاوی، نمیبیا، جنوبی افریقہ، یوگنڈا اور خود سعودی عرب کے لیے قریب ترین پروسیسنگ مرکز سعودی عرب ہی ہوگا، جو اسے عالمی سپلائی نیٹ ورک کا کلیدی حصہ بنا دیتا ہے۔ بالآخر سعودی عرب کے عزائم محض ریئر ارتھ منرلز تک محدود نہیں۔ سعودی عرب نکل، ایلومینیم، گیلیم، کاپر، لیتھیم اور فاسفیٹ سمیت دیگر اہم معدنیات کی ریفائننگ اور مڈ سٹریم پروسیسنگ میں بھی عالمی مرکز بننے کی سمت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ اہم سوال یہ ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب نے سول نیوکلیئر توانائی کے تعاون کے حوالے سے کون سا معاہدہ کیا ہے اور یہ ریئر ارتھ سیکیورٹی سے براہ راست کیسے جڑا ہوا ہے؟ اس کا جواب بھی بڑا سادہ ہے۔ امریکہ اور سعودی عرب نے سول نیوکلیئر توانائی کے شعبے میں تعاون کے متعلق مذاکرات کی تکمیل پر ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا ہے۔ یہ معاہدہ مملکت کے ساتھ ایک طویل مدتی اربوں ڈالر مالیت کی جوہری شراکت داری کا بنیادی ڈھانچہ فراہم کرتا ہے۔ اس بات کی توثیق کرتا ہے کہ امریکہ اور امریکی کمپنیاں سعودی عرب کے سول نیوکلیئر پروگرام کے لیے ترجیحی شراکت دار ہوں گی، اور یقین دہانی کرانا ہے کہ تمام تعاون سخت عدم پھیلاؤ یعنی نان پرولیفریشن کے معیار کے مطابق ہوگا۔ یہ جوہری تعاون اس لیے بھی اہم ہے کہ سعودی عرب کے ریئر ارتھ منرلز اس کے یورینیم کے وسائل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ صرف جبل سعید میں تقریباً 31,000 ٹن یورینیم موجود ہے۔ یہ ذخائر
सऊदी अरब को मुनफरिद तौर पर इस काबिल बनाते हैं कि वो अपना न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल तैयार करे, जिससे न सिर्फ मुल्की तवानाई हिकमत अमली को तक़वियत मिलेगी, बल्कि अमेरिका को मुमकिना बरामदात के दरवाजे भी खुल सकते हैं। फिलहाल दुनिया में यूरेनियम की एनरिचमेंट की निस्फ से ज़्यादा सलाहियत रूस और चीन के पास है, जो अमेरिका की तवानाई सिक्योरिटी के लिए वाज़ेह ख़तरा है। अमेरिका ज़्यादातर यूरेनियम दरामद करता है और 2022 तक तकरीबन 30% यूरेनियम रूस से आ रहा था। इस पस मंज़र में मई 2024 में सदर जो बाइडन ने प्रोहिबिटिंग रशियन यूरेनियम इंपोर्ट्स एक्ट पर दस्तखत किए, जिसका मकसद रूसी न्यूक्लियर फ्यूल पर इन्हिसार कम करना और मुल्की यूरेनियम पैदावार को मजबूत करना है। ये कानून 11 अगस्त 2024 से 31 दिसंबर 2040 तक रूसी कम अफजूदा यूरेनियम की दरामद पर पाबंदी आयद करता है। अगरचे 2027 के इख्तिताम तक इस्तस्ना की इजाज़त दी गई है, जब तक कि मुनासिब मुतबादिल ज़राए दस्तियाब ना हो या अगर ऐसी दरामदात कौमी मफादात में हो। इस तनाजुर में सऊदी अरब मुस्तकबिल में अमेरिका की जौहरी सनत के लिए एक निहायत अहम यूरेनियम सप्लायर बन सकता है। जौहरी ताउन पर गुफ्तगू कई बरसों से जारी है। 2008 में दोनों ममालिक ने पुरअमन जौहरी इस्तेमालात जैसे तिब, सनत और बिजली की पैदावार के हवाले से एक मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए। इसके बाद आने वाली अमरीकी हुकूमतों ने बाज़ाब्ता दो तरफ़ा जौहरी ताउन के मुआहदे की तलाश जारी रखी। 2012 और 2018 की बातचीत में ख़ास तौर पर 123 एग्रीमेंट्स पर गौर किया गया, जो पुरअमन जौहरी ताउन के दायरा कार, मुद्दत और शराइत की वजाहत करता है और अदम फैलाव के इक़दामात को शामिल करता है। ऐसे मुआहिदों के लिए अमरीकी सदर को ये तस्दीक करना होती है कि वो अमेरिका के दिफाई और सलामती मफाद के लिए फ़ायदेमंद हैं, जबकि कांग्रेस उन्हें 90 रोज़ा मुसलसल सेशन में जांचती है। अगर कांग्रेस अदम मंजूरी की करारदाद पास ना करे तो मुआहिदा खुद ब खुद नाफिजुल अमल हो जाता है। अगस्त 2020 में अमरीकी महकमा खारजा ने इस अज़म का इयादा किया कि वो सऊदी जौहरी शोबे के साथ ताउन के लिए सख्त अदम फैलाव इक़दामात के हामिल मुआहिदे की कोशिश जारी रखेगा। तवक्को थी कि ये जौहरी ताउन अमेरिका, इजराइल और सऊदी अरब के दरमियान वसीतर ताल्लुकात की मामूल पर लाने की बातचीत का हिस्सा होगा, लेकिन 7 अक्टूबर 2023 के हमास के हमले के बाद ये अमल मौखर कर दिया गया। अप्रैल 2025 में अमरीकी वज़ीर तवानाई क्रिस रॉयट ने रियाज में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि अमेरिका और सऊदी अरब मुस्तकबिल में तवानाई के अहम शोबों में ताउन के फ़रोग़ के लिए एक नए MOU पर दस्तखत करेंगे। रॉयट ने कहा, सऊदी अरब में जौहरी शोबे में अमरीकी शराकत दारी के लिए यकीनन एक 123 एग्रीमेंट ज़रूरी होगा। ऐसे कई तरीके मौजूद हैं जिनके ज़रिए हम एक ऐसा ढांचा बना सकते हैं जो सऊदी और अमरीकी दोनों के अहदाफ को पूरा करे। अब जबकि अमेरिका और सऊदी अरब सिविल न्यूक्लियर ताउन के मुआहिदे पर इत्तफाक कर चुके हैं, अगला मरला सेक्शन 123 एग्रीमेंट बाकायदा तौर पर कांग्रेस को भेजना है। ये सवाल भी अहम है कि अमेरिका सऊदी ताल्लुकात तारीखी तेल के बदले सिक्योरिटी की बुनियाद से निकलकर किस तरह अहम मादनियात और मुस्तकबिल की स्ट्रेटेजिक सनतों के एक नए दौर में दाखिल हो रहे हैं। कुदरती वसाइल तवील अरसे तक अमेरिका और सऊदी अरब के दो तरफ़ा ताल्लुकात की बुनियाद रहे हैं। दूसरी आलमी जंग के बाद वजूद में आने वाला ये इत्तेहाद तेल और सिक्योरिटी के बाहमी ताल्लुक पर कायम हुआ। 1945 में सदर फ्रैंकलिन डी रोज़वेल्ट और सऊदी बादशाह अब्दुल अजीज़ इब्ने सऊद की USS क्वाइंसी जहाज़ पर तारीखी मुलाकात ने तेल के बदले सिक्योरिटी की शराकत को जन्म दिया था। अमेरिका ने सऊदी अरब को दिफाई तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का वादा किया था, जबकि बदले में अमेरिका को सऊदी तेल तक काबिल एतमाद रसाई हासिल हुई
1970 और 1980 की दहाइयों में अमरीकी कंपनियों ने सऊदी तेल के शोबे में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की, जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत तिजारती रिश्ते कायम हुए। 1990 और 2000 की दहाई में अमेरिका सऊदी अरब का अहम तरीन दिफाई और इक्तसादी शराकतदार रहा, जबकि सऊदी अरब मुसलसल अमेरिका के बड़े तेल सप्लायर्स में शुमार होता रहा। अगरचे वक्त के साथ अमेरिका ने अपनी मकामी तवानाई पैदावार बढ़ाकर दरामदी तेल पर इन्हिसार कम किया है, लेकिन सऊदी अरब आज भी दुनिया का सबसे अहम स्विंग प्रोड्यूसर है, यानी पैदावार बढ़ा या घटाकर आलमी मंडी को मुस्तहकम रखने वाली कलीदी ताकत है। आज अमेरिका सऊदी इत्तेहाद एक नए मरहले में दाखिल हो चुका है। ये ताल्लुक महज तेल तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब दोनों ममालिक अहम मादनियात यानी क्रिटिकल मिनरल्स और मुस्तकबिल की स्ट्रेटेजिक सनतों को मुश्तरका कौमी तवानाई और मुआशी सलामती का बुनियादी सतून बना रहे हैं। अमेरिका में सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का ये शानदार इस्तकबाल इस तारीख के साथ जुड़ा है, जिसमें दोनों ममालिक के इंतहाई गहरे और स्ट्रेटेजिक मफादात वाबस्ता हैं। मुझे डॉक्टर अकमल सोमरो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।